आमिर, बहुत गंभीर सूरत हाल है मईशत की, और हम सब जानते हैं कि इसमें निगरां हुकूमत की जो कोशिशें हैं वो एक तरह से तो अभी वो कामयाब नहीं हो सके, लेकिन जो कोशिशें जनरल आसिम मुनीर साहब ने शुरू की हैं, जिसमें इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है, फिर मिनरल डेवलपमेंट है, फिर ग्रीन रेवोल्यूशन है, आईटी का रेवोल्यूशन है, और फिर अब जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट को जो वो कोशिश कर रहे हैं लाने के लिए, तो आपका क्या ख्याल है कि अगर आईएमएफ के साथ अभी तक तो मामलात हमारे तय नहीं हुए, तो ये कोशिशें कम से कम सेंटीमेंट तो बेहतर कर रही हैं? जो एक होपलेसनेस थी उसमें एक होप, एक उम्मीद की किरण तो नजर आना शुरू हुई है। पिछले हफ्ते जो स्टॉक मार्केट बहुत गिर रही थी, हमने देखा कि आज सिर्फ और सिर्फ आज जनरल आसिम मुनीर की बिजनेस कम्युनिटीज के साथ मुलाकातों के बाद स्टॉक मार्केट का भी सेंटीमेंट पॉजिटिव गया है। तकरीबन 400 पॉइंट्स स्टॉक मार्केट में बेहतरी आई है। तो क्या कहते हैं आमिर? जमीर, आपका भी बहुत वसी तजुर्बा है इकोनॉमिक जर्नलिज्म का, मुझे पता है, बल्कि हम तो आपकी खबरें पढ़ा करते थे। आप बड़ी बेहतर अंदाज में जानते हैं कि दो चीजें बड़ी, कहते हैं ना कि हम आहंग चलनी चाहिए एक आज के हालात में। तो ज़ाहिर है कि आप जो है आईएमएफ के प्रोग्राम से पुल आउट नहीं कर सकते। पाकिस्तान को इस स्टैंड बाय अरेंजमेंट को मुकम्मल करना है, और उसके बाद जो इनको अगला एक लॉन्ग टर्म जो है उसकी तरफ भी जाना है, ईएसएफ की तरफ भी जाना है, एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी की तरफ। तो एक तो ये बात हो गई। तो अभी जो इत्मीनान साजी के इक़दाम हो रहे हैं हुकूमत की जानिब से, और खुसूसन देखते हो कि उसमें हरवल दस्ते का किरदार जो है वो आर्मी चीफ जो है आसिम मुनीर साहब वो अदा कर रहे हैं, वो एक बड़ी मेरे ख्याल में नोटिसेबल बात है। क्यों? देखिए, इस वक्त जो है लोगों में इत्मीनान का फुकदान है। पाकिस्तान के बेशक जो है 24 करोड़ का मुल्क है, हमारे माशी हालात यकीनन बहुत दिगर हुए हैं, लेकिन हमारे पास अपॉर्चुनिटीज और पोटेंशियल बहुत ज्यादा है। अब उस पोटेंशियल को आर्टिकुलेट करने की बात आ रही है, इत्मीनान साजी की बात आ रही है। मैंने ये देखा है कि अब तक जो है हमारी, चाहे वो पीडीएम हुकूमत थी, वो कोई रोड मैप देने में नाकाम रही थी, बुरी तरह नाकाम रही थी। उनकी जो पैकेजिंग थी मैसेजेस की, वो बड़ी ही पुअर हुआ करती थी, और जाहिर है कि जो उनके इक़दाम थे उनको लोगों ने इतनी पजीराई नहीं बख्शी। इस हुकूमत को आए हुए 2 हफ्ते से ज्यादा हो गए निगरान हुकूमत को, इनकी तरफ से भी हमने देखा है कि कोई रोड मैप अभी तक सामने नहीं आया। तो वहां पर फिर जो है आप देखते हैं कि आर्मी चीफ को, जाहिर है कि जब आपके दीगर इंस्टीट्यूशन काम नहीं कर पा रहे होते, तो एज ए लास्ट रिजॉर्ट लोग जो है फौज की तरफ देखते हैं, और आर्मी चीफ की तरफ हमने देखा कि उन्होंने आकर पहलकारी की। अब यहाँ पे आप देखिए, उन्होंने वही पैगाम दिया कराची में जो उन्होंने लाहौर में दिया था, कि एक तरह से, यानी कि ज़ाहिर के हमारे 2 बड़े सेंटर्स हैं मईशत के, बिजनेस के, कारोबार के, कराची और लाहौर। तो लाहौर और कराची में तकरीबन यकसा पैगाम दिया गया। उसमें ज़ाहिर के कुछ चीज़ों का तस्करा आपने किया है। उसमें जो बहुत मैं समझता हूँ कि एक बुनियादी चीज़ है वो कि उनको जो मिडल ईस्ट से इन्वेस्टमेंट की तवक्को है, और वो उसमें ज़ाहिर सऊदी अरब और यूएई के नाम जो है पेश हैं कि $25 बिलियन का एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आती है ओवर 2 to 3 years, 2 से 3 साल के स्पैन के अंदर, तो वो हमारी इकोनॉमी को एक बड़ा वो देगी, झटका देगी, मतलब आगे लेके जाएगी। तो ये बात हुई है। दूसरी बात यकीनन वो आपने बात की कि जी जो हमारे यहाँ डॉलराइजेशन हो रही है, और लोग जो हैं हम देखते हैं कि चाहे वो रेमिटेंसेस भी का ग्रे मार्केट के जरिए आ रहे हैं, और हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी हो रही है, स्पेकुलेशन बहुत हो रही है, तो उसके खिलाफ उन्होंने बात की है। स्मगलिंग जो अफगानिस्तान और ईरान से होती है उसको कर्ब करने की बात की है। इसी तरह के उन्होंने 8-10 जो की पॉइंट्स हैं वो उनके, अगर आप कहें तो मैं पढ़ भी देता हूं, जो मैंने नोट्स लिए, मैंने 2-3 दोस्तों से चेक किया था जिन्होंने उस मीटिंग को अटेंड किया था। तो एक तो ये बात हुई। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जी करप्शन जो है एक बहुत बड़ा नासूर है। उन्होंने कहा कि जी जो सिंध में करप्शन हुई है उसके ऊपर उन्होंने बात की है। तो ये स्ट्रॉन्ग सिग्नलिंग है, ठीक है ना। अच्छा, उसके अलावा जो है एक और, इफ यू अलाउ मी, क्विक क्वेश्चन, बहुत छोटी सी बात कि why only Sindh, मतलब because he was speaking to the business community of Karachi, इस वजह से, क्योंकि लाहौर में शायद उन्होंने इस तरफ इशारा नहीं किया। यहाँ ओवरऑल करप्शन की तो बात की होगी, लेकिन बाकायदा स्पेसिफिकली सिंध के ऊपर, और हम सुन भी रहे हैं बहुत सारे क्रैकडाउन्स भी किए जा रहे हैं, बहुत सारे लोगों को पकड़ा भी जा रहा है। देखिए, एक तो सिंध में 15 साल से एक ही पार्टी की हुकूमत है, और यहाँ जो अक्सर बिजनेसमैन और कारोबारी हजरात हैं वो इस तरह के कहते हैं ना रेड फ्लैग उठाते रहते हैं कि जनाब यहाँ पर जो है कॉस्ट ऑफ बिजनेस जो है वो, एक तो लीगल हमारी कॉस्ट ऑफ बिजनेस बहुत ज्यादा है, फिर यहाँ पे जो लोगों की नजर न्याज करने पड़ते हैं, अपनी खिदमत देना पड़ता है, उसकी वजह से हमारे यहाँ कॉस्ट ऑफ बिजनेस जो है और बढ़ जाती है। तो यकीनन ये बहुत बड़ा एक सवाल है। तो जाहिर है कि मैं समझता हूँ कि उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर उन्होंने ये, अगर किसी ने उससे सवाल किया, मुझे इसका पूरा कॉन्टेक्स्ट नहीं पता, तो उस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात की हो।
کیونکہ یہاں پہ مطلب ایک ظاہر ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں نا کراچی کے حالات کو بہتر کر دیتے ہیں تو ہمارا صرف یہ شہر جو ہے یہ انجن آف گروتھ ہو سکتا ہے, ناٹ جسٹ اونلی فار سندھ بلکہ پورے ملک کے لیے. پورے ملک کے لیے, نو ڈاؤٹ عامر, یو ہیو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ. اور کراچی کے متعلق میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ کراچی نے پورے پاکستان سے آئے ہوئے لوگوں کے لیے ہاتھ کھول کر ان کو ویلکم کیا, ان کو روزگار دیا ہے ہمیشہ سے. لیکن بدقسمتی سے کراچی کے حالات خراب بھی ہوتے رہے, لیکن اس کے باوجود آج بھی پوٹینشیل ہے. بالکل خرم حمید روکڑی صاحب, مجھے دو پوائنٹ بہت اہم, ایک جو انہوں نے بہت اہم بات کی میں سمجھتا ہوں کہ سنسد نے کی ہے, معیشت کو ٹھیک کرنے سے پہلے انہوں نے کہا کہ جی پاکستان میں جب تک مکمل سیاسی استحکام نہیں ہوگا, مطلب یہ ایک ہدف ہے سیاسی استحکام کا لانا, یہ میرے خیال میں ایک بڑی دلخوش کن بات ہے, کیونکہ آپ معیشت کو اس وقت تک ٹھیک نہیں کر سکتے جب تک سیاسی حدت میں کمی نہ ہو اور جب تک آپ کے یہاں استحکام نہ ہو. پھر اسی طرح جو ہمارے یہاں کہتے ہیں نا ٹیکس ایویژن کا کلچر ہے, اس کے اوپر اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا, اور فائل مطلب کہ لوگوں کو ٹیکس فائلر بنانے کی زور دیا ہے, اس پہ بالکل صحیح ہے. عامر, میں آپ ہی کی طرف آنا چاہوں گا, حالانکہ ٹیکنیکلی انڈیپینڈنٹ اینالسٹ کو بعد میں لینا چاہیے سیاستدانوں کے بعد, تاکہ وہ اپنا اس پر بھی کمنٹ کر سکیں, لیکن آپ نے ان دونوں کو بھی سن لیا. بٹ مائی پوائنٹ از کہ جس طرح میں نے پرائم منسٹر کا ذکر کیا, انہوں نے تھوڑا سا اشارتاً کہا کہ شاید جو 9 اگست کو حکومت رخصت ہوئی ہے وہ بھی کچھ چیزوں میں بہتری نہیں لا سکی, جس پر خرم حمید روکڑی صاحب کا خیال ہے کہ وہ تباہی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے دور کی تھی, اور یقیناً اختیار ولی صاحب کا بھی یہی خیال ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ کچھ چیزیں تو کچھ ایڈمنسٹریٹیولی چیزیں بہتر کی جا سکتی تھی کہ نہیں؟ پہلی بات تو ہم سمجھتے ہیں کہ تاریخ پاکستان کی 2018 سے شروع ہوتی ہے, اور ہمارے یہاں جتنی بھی مشکلات ہیں وہ 2018 یا صرف اس وجہ سے ہیں کہ جی پی ٹی آئی جو ہے برسر اقتدار آئی تھی. میرے خیال میں یہ ایک طرح کا ناظرین کے ساتھ ایک بھیانک مذاق ہے. ہمیں چیزوں کو کانٹیکسٹ میں پیش کرنا چاہیے, ہمیں سمجھنا یہ چاہیے کہ آپ تنقید کریں جی آئی ایم ایف کے پاس کیوں گئے, لیکن ہم یہ سوال نہیں کر رہے کہ جی ہمیں آئی ایم ایف کے پاس کیوں جانا پڑا. کہ جب پاکستان کو ورثے میں نون لیگ کی حکومت کی طرف سے سب سے بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ملے گا, تو کسی بھی حکومت کوئی بھی ہوتی اس کو جانا پڑتا ہے آئی ایم ایف کے پاس, اور آئی ایم ایف کی اپنی شرائط ہوتی ہیں. اور ظاہر ہے کہ کچھ لوگ بچنا چاہ رہے تھے سابق حکومت میں کہ ہم نہ جائیں, اور اس کی وجہ سے ڈیلے بھی ہوا, اسد عمر کی چھٹی ہوئی, آپ دیکھتے ہیں اس کی وجہ یہی تھی, اور اس کے بعد حفیظ شیخ سے صاحب آئے. تو یہ چیزیں ہمیں کانٹیکسٹ میں, مطلب اتنی ہمیں انٹلیکچوئل آنیسٹی ہونی چاہیے کہ ہم چیزوں کو صحیح پیرائے میں وہ کریں. اختلافات اپنی جگہ, ان کی غلطیاں اپنی جگہ, لیکن غلطیاں تو ضمیر آپ اس سے بہتر جانتے ہیں کہ بڑی جو دیگر پرانی پارٹیز ہیں انہوں نے اس سے بڑی کی ہیں. یہ جو آج ہم لوگ بجلی کے اس کے اوپر کہتے ہیں جی بجلی کی قیمتوں کو آپ نے آئی ایم ایف کے پروگرام کی وجہ سے بڑھایا, نہیں, یہ غلط بیانی ہے. بجلی کی قیمتیں اس لیے بہت زیادہ ہیں کہ ہمیں 2000 ٹریلین کی جو ہے 2000 ارب کی, معاف کیجیے گا, 2000 ارب سے زیادہ کی ہمیں کیپیسٹی پیمنٹ کرنی ہے. وہ کیپیسٹی پیمنٹ کیوں کرنی ہے؟ اس لیے کرنی ہے کہ آپ نے بلا سوچے سمجھے اپنا کیپیسٹی جو تھی جنریشن کی بڑھائی, آپ نے انرجی مکس کا خیال نہیں رکھا. پھر سوال پیدا ہوتا ہے کس نے کیا تھا یہ ہم سب کو پتا ہے کہ جناب اس کا سیرا پہلا نون لیگ کو جاتا ہے 2013 سے 18 کے درمیان جو انہوں نے کیا تھا, جس طرح کے معاہدے کیے تھے. 94-95 میں آ رہا ہوں سر, میں ادھر بھی آ رہا ہوں, لیکن ابھی ہم الٹا چلتے ہیں نا, جب آپ پروگرام میں ہوتے ہیں. یہ جو آپ لوگوں نے اتنے زیادہ تیزی کے ساتھ انہوں نے کیا, اس سے پہلے جو تھا پیپلز پارٹی نے آئی پی پی کے معاہدے کیے تھے, جس کی ایک طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. تو ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو پورا جو لوٹ, اور پھر یہ سوال بنتا ہے کہ کس شوق میں انہوں نے اتنے مہنگے داموں فرنس سوائل کی امپورٹڈ بجلی لگانے کا انہوں نے ٹھیکے دیے, اور انہوں نے انرجی مکس کا کیوں خیال نہیں رکھا. اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اس کے اوپر جن لوگوں نے یہ غلطی کی یا جن لوگوں نے کہتے ہیں ملی بھگت کے ساتھ کیا, ان کو جناب آپ کو ان کے they should be held accountable.